अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो आज हम जो हाज़िर हुए हैं वो लेसन 10 के लिए आए हैं। यानी जो है आज की वीडियो जो हमारे लेसन 10 सबक जो है उसकी पढ़ाई जाएगी, उसके कवायद समझाए जाएंगे। तो आप इस वीडियो से जुड़े रहें और इसको अच्छे तरीके से वॉच करें। तो इसके अंदर देखेंगे हमने 9 तख्ती पीछे पढ़ ली हैं। अगर हम पीछे कवायद को दोहराएं तो सबसे पहले हुर्फ़ मुस्तालिया, हरकत, तनवीन, हुर्फ़ मद्दा, हुर्फ़ लीन, ये तमाम कायदे जो हैं इस तख्ती के अंदर लगेंगे। ये आप तख्ती देख सकते हैं, तख्ती नंबर 10 है। यहाँ इसकी कुछ हिदायत है। वो हिदायत ये है, इस सबक को हिज्ज और रवा दोनों तरह से पढ़ सकते हैं। अब बाज़ दफ़ा जो है इस सबक के अंदर जो न्यू पढ़ने वाले होते हैं वो कंफ्यूज हो जाते हैं कि हमें किस हुरूफ को कितना खींचना है, किस हुरूफ में हमें क्या करना है। तो आज इंशाल्लाह आपको बताया भी जाएगा, पढ़ाया भी जाएगा और समझाया भी जाएगा। तो ये देखें, अगर इस तख्ती को मैं पूरा आपको पढ़ाता हूँ तो इसके अंदर टाइम भी ज़्यादा लग सकता है और वीडियो लंबी हो जाएगी। तो मैं ये सोच रहा हूँ इस तख्ती के हम पार्ट बना लेते हैं। इंशाल्लाह पार्ट 1 के अंदर आधी तख्ती पढ़ा देता हूँ और पार्ट 2 के अंदर इंशाल्लाह इस तख्ती को हम कंप्लीट कर लेंगे। तो आइए सबसे पहले इसको समझ लेते हैं। तो ये देखें आप, सबसे पहला जो हुरूफ है ये आ रहा है कौफ। वो कौफ जो है हुरूफ मुस्तालिया में से इसको मोटा भी पढ़ेंगे और इसके ऊपर एक और कवायद लग रहा है, अलिफ से पहले ज़बर हो तो अलिफ मद्दा होगा। तो यहाँ पर अलिफ मद्दा होगा। अलिफ मद्दा को कितना खींचेंगे? एक अलिफ 2 हरकत के बराबर खींचेंगे और लाम को बिल्कुल भी नहीं खींचेंगे क्योंकि लाम पर हरकत है। तो इसी तरीके से मैं आपको पढ़ाता भी रहूँगा और बताता भी रहूँगा, आप तवज्जो से समाअत फरमाएँ। तो इस तख्ती का आगाज़ करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कौफ अलिफ ज़बर कौ, लाम ज़बर ला, कौला, सौद ज़ेर सी, रौ अलिफ ज़बर रौ, सिरौ, तो ज़बर तो, सिरो तो। अब ये देखें, स्वाद उर्फ़ मुस्तालिया में से मोटा पढ़ेंगे लेकिन खींचेंगे नहीं। और रॉ जो है ये मोटा भी होगा, अलिफ मद्दा भी लग रहा है, अलिफ से पहले रॉ पे ज़बर है और तो को सिर्फ मोटा करना है, खींचना नहीं है। सिरो तो, सिर्फ रॉ खींचेंगे, तो को नहीं खींचेंगे। स्वाद और तो दोनों मोटा होगा, यानी तीनों मोटे होंगे। ये स्वाद, रॉ और तो, स्वाद और तो जो उर्फ़ मुस्तालिया में आने की वजह से ये मोटे होंगे। और लेकिन रा जो है उर्फ़ मुस्तालिया में से नहीं है, लेकिन रा के ऊपर ज़बर है, इसलिए रा को हम यहाँ मोटा पढ़ेंगे। हा खड़ा ज़बर है, ज़ाल अलिफ ज़बर ज़, हा ज़। अब ये देखें, खड़ा ज़बर है, एक अलिफ खींचना है और अलिफ से पहले ज़बर है ज़ाल पर, यहाँ पर अलिफ मद्दा होगा। हा ज़, दोनों को बराबर खींचना है। तो आप इसको देखते भी रहें। जब इसको आप देखेंगे तो आपको ऑटोमेटिकली पिछले कायदे जहन में आ जाएंगे। अगर आपको कवायद याद नहीं है तो अब आप इसे बता नहीं सकते यहाँ कौन से कायदे लगेंगे। तो उस तमाम पिछले कायदों को याद करने के लिए उनको दोहराना ज़रूरी है, ताकि इस तख्ती में जब आप आएँ तो तमाम पिछले कायदे आपके जहन में होने चाहिए, बासानी आप ताकि पढ़ सकें। ज़ाल खड़ा ज़बर ज़, लाम ज़ेली ज़ली, कैफ ज़बर का ज़ालिका। ये देखें, ज़ाल खींचेगा, खड़ा ज़बर है, लाम नहीं खींचेगा, काफ भी नहीं खींचेगा। कैफ अलिफ ज़बर कै, नून वाव पेश नू, कै नू। काफ पे अलिफ मद्दा लग रहा है, बारीक काफ है, नून पे वाव मद्दा लग रहा है, इसलिए दोनों खींचेंगे। कौफ अलिफ ज़बर कौ, लाम वाव पेश लू, कौलू। कौफ पे अलिफ मद्दा, लाम पे वाव मद्दा। लाम ज़बर ला, हा उल्टा पेश हू, लहू। लाम नहीं खींचेगा क्योंकि ज़बर है, हा खींचेगा, खड़ी हरकत है। सीन वाव ज़बर सौ, फ़ा ज़बर फ़ा, सौफ़ा। अब ये देखें, अक्सर लोग यहाँ पर ये गलती करते हैं, सीन और वाव को दोनों को खींच देते हैं। जैसे सौफ़ा, सौफ़ा, इस तरह से नहीं पढ़ना, बिल्कुल भी नहीं खींचेगा ये। सौफ़ा, सौफ़ा, न सीन खींचेगा और ना ही फ़ा खींचेगा। तो ये वाउलीन है, वाव साकिन से पहले ज़बर है, या वाउलीन का कायदा लग रहा है जो नवी तख्ती में हमने पढ़ा था, इसलिए इसको खींचेंगे नहीं। कौफ वाव ज़बर कौ, लाम दो पेशलुन, कौलुन। यहाँ देखें, यहाँ भी वाउलीन का कायदा लग रहा है, यहाँ तनवीन का लग रहा है, तो इसलिए यहाँ पर भी हम कौफ को नहीं खींचेंगे। फ़ा या ज़ेर फ़ी, है ज़ेर ही, फ़ी ही। नून वाव पेशनू, हा या ज़ेर ही, नू ही, हा ज़ेर ही, नू ही। यहाँ पर
یا مدہ کا قاعدہ لگ رہا ہے، یا ساکن سے پہلے زیر ہے اور یہاں پر حرکت کا لگ رہا ہے، یا ساکن والا قاعدہ کھنچے گا، اور یہاں پر واو مدہ لگ رہا ہے ہا یا زیر ہی پہ یا مدہ کا اور ہا پہ حرکت کا، یعنی نون اور ہا دونوں کھنچیں گے، ہا بالکل بھی نہیں کھنچے گا۔ با زیر بی، ہا کھڑا زیر ہی، بی ہی، بانی کھنچے گا، کھڑی حرکت ہے، ہا کھنچے گا۔ لام یا زبر لئی، سین زبر سا، لئی سا، لام نہیں کھنچے گا، سین بھی نہیں کھنچے گا۔ با یا زبر بئی، نون زبر نا، بئی نا، دونوں ہی نہیں کھنچیں گے، یا لین ہے، حرکت ہے۔ عین زبر آ، ذال الف زبر ذا، عذا، با دو زبر بن، عذابن، عین نہیں کھنچے گا، با نہیں کھنچے گا، ذال کھنچے گا، الف مدہ لگ رہا ہے۔ میم زبر ما، تا الف زبر تا، متا، عین دو زبر عن، متاعن، تا کھنچے گا، میم اور عین دونوں نہیں کھنچیں گے۔ تو زبر تو، غین کھڑا زبر غو، تغو، یہاں دیکھیں تو حرف مستعلیہ میں سے غین کھنچے گا، اور اکثر لوگ یہ یا دکھ رہا ہے اس کو پڑھ دیتے ہیں، تو یا جو ہے نا یہ ایسٹرا ہے، اس کو نہیں پڑھیں گے، اور تو اور غین کو پڑھیں گے، صرف یا کو نہیں پڑھیں گے۔ لکھنے میں بعض حروف پورا آتے ہیں لیکن پڑھنے میں نہیں آتے۔ شین زبر شا، کاف واو پیش کو، شکو، را دو زبر رن، شکورن، کاف کھنچے گا، را نہیں کھنچے گا، شین پر گئے تھے، را پہ تنوین ہے۔ غین زبر غو، فا واو پیش فو، غوفو، را دو زبر رن، غفورن، فا کھنچے گا، غین پر حرکت ہے، را پہ تنوین ہے۔ دال الف زبر دا، واو الٹا پیش وو، دا وو، دال زبر دا، دا وو دا، دال کھنچے گا، واو کھنچے گا۔ خوا واو زبر خو، فا دو زیر فن، خوفن، دونوں ہی نہیں کھنچیں گے، واو لین و تنوین ہے۔ یا واو زبر یو، میم دو زیر من، یو من، نہ یا کھنچے گا نہ میم کھنچے گا، یا لین ہے، میم پہ تنوین ہے۔ قوف یا زبر کی، لام زبر لا، کوئی لا، قوف کھنچے گا، یا مدہ ہے، لام نہیں کھنچے گا، حرکت ہے۔ ہا یا زیر ہی، لام زبر لا، ہی لا، ہا پہ یا مدہ ہے، لام پر حرکت ہے۔ را پہ شروع، سین پہ سو، رسو، لام زیر لی، رسولی، ہا کھڑا زیر ہی، رسولی ہی۔ اکثر لوگ یہاں غلطی یہ کر دیتے ہیں، رسولی ہی پڑھتے ہیں، سین کو کھینچ دیتے ہیں، یا را کو کھینچ دیتے ہیں، یا لام کو کھینچ دیتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں را، سین اور لام تینوں پہ حرکت لگی ہوئی ہے، یہ تینوں ہی نہیں کھنچیں گے، صرف ہا کھنچے گا، وہ ہا بھی اس لیے کھنچے گا، یہاں پر کھڑی حرکت ہے۔ رسولی ہی، رسولی ہی، را زبر را، سین واو پہ سو، رسو، لام زیر لی، رسولی، ہا کھڑا زیر ہی، رسولی ہی، را نہیں کھنچے گا، سین کھنچے گا، لام نہیں کھنچے گا، ہا کھنچے گا، یعنی واو مدہ کھنچے گا اور کھڑی حرکت کھنچے گی، باقی را اور لام کو جلدی پڑھیں گے۔ رسولی ہی، حمزہ زیر ای، لام یا زبر لئی، ایلئی، ہا زیر ہی، ایلئی ہی، تو یہاں دیکھیں الف یہ حمزہ ہے، حرکت لگی ہوئے نہیں کھنچے گا، یہاں یا لین ہے، نہیں کھنچے گا، ہا جو ہے حرکت لگی ہوئے نہیں کھنچے گا، یعنی تینوں ہی نہیں کھنچیں گے۔ عین زبر ع، لام یا زبر لئی، علی، علی، ہا زیر ہی، علی ہی، عین کی مخرج کا خاص خیال رکھنا ہے، علی ہی، حمزہ سے نہیں ملنا چاہیے عین، علی ہی۔ صاد زبر صو، واو الف زبر و، صو، با دو زبر بن، صوابن، صاد وہ موٹا ہوگا، کھنچے گا نہیں، واو کھنچے گا، الف مدہ ہے، با پہ تنوین ہے۔ میم زبر ما، حمزہ کھڑا زبر آ، ما، با دو زبر بن، مآبن، میم پر حرکت ہے، حمزہ پہ کھڑا زبر ہے، با پہ تنوین ہے، وہ تینوں میں سے صرف حمزہ کھنچے گا، میم اور با نہیں کھنچیں گے۔ صاد زبر صو، لام کھڑا زبر لا، صلا، تا دو زبر تن، صلاتن، یہ دیکھیں واو جو ہے جس طریقے سے میں نے آپ کو یہاں بتایا، یہ یا جو ہے اس کو پڑھنے میں نہیں آئے گی، اسی طریقے سے واو جو ہے نہیں پڑھیں گے لیکن لکھنے میں واو بنایا جائے گا، پڑھنے میں صرف لام آئے گا۔ صلاتن، صلاتن، سواد موٹا ہوگا، لام پہ کھڑی حرکت ہے، کھنچے گی، تنوین ہے تا پہ۔ زا زبر زا، کاف کھڑا زبر کا، زکا، تا دو زبر تن، زکاتن، صرف کاف کھنچے گا، یہاں واو یہاں پر بھی نہیں پڑھیں گے۔ را زبر را، سین واو پہ سو، رسو، لام دو زیر لن، رسولن، سین کھنچے گا، واو مدہ ہے۔ میم حا زبر مح، فا واو پیش فو، محفو، ضو دو زیر ذن، محفوظن، محفوظن، محفوظن نہیں پڑھنا ہے، مح ہا کی آواز الگ سے آئے گی، محفوظن، فا پہ واو مدہ، ضو پہ تنوین ہے، ضو موٹا بھی ہوگا۔ میم زبر ما، قوف الف زبر کو، مکو، میم پیش مو، مقامو، ہا الٹا پیش ہو، مقامو، قوف کھنچے گا، الف مدہ ہے، میم اور یہ میم نہیں کھنچیں گے، ہا کھنچے گا، کھڑی حرکت ہے۔ خا زیر خی، تا کھڑا زبر تا، خطا، میم پیش مو، ختامو، ہا الٹا پیش ہو، ختامو،
تو ناظرین آج ہم پارٹ 1 کے اندر اتنی ہی تختی پڑھتے ہیں، باقی پارٹ 2 انشاءاللہ بہت جلد آئے گا۔ تو آپ اس ویڈیو سے جڑے رہیں، آپ کو اچھی لگی اس کو لائک ضرور کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔